अस्सलाम वालेकुम। तो जी जनाब, बात करेंगे नाज़िया इलाही केस में जिस तरीके की जो वीडियोस वायरल हो रही हैं और उनके जिस तरीके के बयानात चल रहे हैं, और अकॉर्डिंग टू नाज़िया इलाही कि मैं अल कुरान से तरबियत ली है और मैं उसकी तालीम को आम करना चाहती हूँ और सबको बताना चाहती हूँ कि इस्लाम क्या है। तो सबसे पहले मेरा सवाल ये है कि अल कुरान से उन्होंने तालीम ली है, तो क्या अल कुरान में उनको कोई सबक ऐसा नहीं मिला कि जिसमें औरत को इतना बेबाक होने का और इस तरीके से नाज़ेब याफ्ता अल्फाजों का इस्तेमाल करने की इजाज़त हमारा इस्लाम देता है? जिस इस्लाम को वो फैलाने की बात कर रही हैं, तो क्या वो इस्लाम उनको ये सबक नहीं देता कि एक औरत को अपनी लिमिट कभी क्रॉस नहीं करनी चाहिए? उस पे जो दायरा हमारे इस्लाम ने लगाया है वो उसमें रहकर ही बात करे। अगर तो वो उसको क्रॉस करती है या वो उसको मानती नहीं है तो वो इस्लाम के दायरे से खारिज है। तो फिर वो कौन से इस्लाम को फैलाने की बात कर रही हैं? सबसे पहले तो मुझे यही समझ नहीं आती। और फिर हमारे यहाँ बात ये होती है कि कोई नॉन मुस्लिम इस बात पे कोई उठाता है, कोई भी पॉइंट तो समझ में आती है। अब वो ख़ुद को मुसलमान कह रही हैं, तो ये भी एक सोचने वाली बात है कि एक मुसलमान औरत जब बालिग होती है तो उसे सबसे पहले तरबियत उसको छुपाने की, मतलब उसको पर्दे की तलकीन की जाती है। वो यूँ सोशल मीडिया पे आके हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में इस तरीके से जो भी उन्होंने बातें की जो उन्हें नहीं करनी चाहिए, तो शी क्रॉस द लाइन। तो सीधी सीधी उन पे जो दिफ़ा लगनी चाहिए वो है 295C की लगाएं और इस औरत को इबरत का सबक बनाएं उन औरतों के लिए जो सबसे पहले तो पर्दे पे उंगली उठाती हैं। मुझे एक बात समझ नहीं आती कि हर बार उंगली पर्दे पे ही क्यों उठती है? किसी फैशन को लेके क्यों नहीं उंगली उठाई जाती कि ये फैशन जो है हमारे इस्लाम में अलाउड नहीं है? लेकिन हर फैशन किया जाता है, लेकिन जब भी बात उठेगी, जब भी कोई मसला होगा, पर्दे के हवाले से होगा। जी पर्दा ज़बरदस्ती करवाया जा रहा है। वो कहती हैं कि हिजाब जो है वो ज़बरदस्ती करवाया जा रहा है और मुंह का हिजाब नहीं होता, अबाया नहीं पहने। अरे यार, आपको नहीं करना ना, मत करें, आपके साथ कोई ज़बरदस्ती नहीं होती। और मैंने देखा है कि हमारे इस्लाम में ज़बरदस्ती को तो वैसे भी मना किया गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक पर लोग ईमान लाए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को ज़बरदस्ती ये तलकीन नहीं की थी कि वो इस्लाम कबूल करे। हमारे प्यारे नबी का तो अमल ही ऐसा था कि उन पे सब कुर्बान, हमारे माँ बाप, हमारे बच्चे, हमारे आबा व अजदाद सब कुर्बान। उन्होंने कभी किसी के साथ इस तरीके से ज़बरदस्ती नहीं की जिस तरीके से ये वाहियात औरतें उठती हैं और कुछ भी कह देती हैं। इनको कोई कुछ कहने वाला नहीं है और इतना लंबा इस केस को खींचा जा रहा है। मुझे तो ये भी समझ नहीं आ रही कि इनको क्यों सज़ाएं नहीं देती। ऑन द स्पॉट ऐसी औरतों को सरेआम सज़ाएं देनी चाहिए ताकि उन लोगों की भी सेफ्टी हो सके जो पर्दे को दिल से कबूल करती हैं, मानती हैं। और बिल्कुल पर्दा औरत के लिए ज़ीनत है, इसमें औरत की हया है और इसी में उसकी खूबसूरती छुपी है। इसको यहाँ तक मिसाल दी गई है कि खाना काबा, उस पर भी तो एक गिलाफ है, वो अपनी असली सूरत में क्यों नहीं है? उसकी ताज़ीम, उसकी इज़्ज़त को बरकरार रखने के लिए उस पर एक गिलाफ दिया गया है। कुरान पाक, कोई उसकी इज़्ज़त करे ना करे, अल्लाह पाक का दिया हुआ कलाम है, बिल्कुल हमारे दिलों में है। और हमारे आज से नहीं, जब से ये इस्लाम है, इसकी कोई इज़्ज़त करे ना करे ये उसके अपने ऊपर है। लेकिन हम इस कुरान पर, इसके कलाम पर ईमान लाते हैं और इसका हर पहलू मानना अपना फ़र्ज़ समझते हैं और उस पर भी एक गिलाफ दिया जाता है। क्यों? उसकी ताज़ीम को बरकरार रखने के लिए। लेकिन ये जाहिल औरतें जिनको कुछ इल्म नहीं होता और ये मुंह उठा के चली आती हैं, कुछ भी बोल देती हैं, इनको कोई राइट नहीं है कि वो इस तरीके से बकवास करें। लिटरली आई डोंट से दिस वर्ड, बट इस वक्त बहुत ज़्यादा पर्दे को लेके जब बात होती है, पर्दे को लेके होती है। हमारी अपनी मुसलमान बहनें ये बातें कर रही हैं
جب یہ عمرہ حج کے لیے جاتی ہیں تو یہ وہاں جا کے کیوں عبائے اوڑھتی ہیں؟ وہاں ان پہ کون سی دفعہ لگتی ہے یا ان پہ کون سا ایسا جرمانہ لگتا ہے جس کے تحت یہ جو ہے یہ وہاں جا کے پردہ کر رہی ہوتی ہیں؟ پھر جب یہ واپس آتی ہیں تو پھر ان پہ بھوت چڑھ جاتا ہے اس طریقے سے کہ یہ فیشن کو فالو کر رہی ہوتی ہیں. تو دس از ناٹ فیئر یار، ایسا مت کرو. آپ کو پردہ نہیں کرنا نا، آپ مت کرو. لیکن جو کر رہا ہے اس کے لیے کم سے کم یہ مت کہو کہ اتنے انچز پر الاؤ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پردے کو لے کے صاف اور واضح طور پر کہہ دیا تھا، دور زمانے کے حساب سے پردہ ہوگا. اور آج تو دور ہی فتنے کا ہے. کیا عورت پردے میں بھی محفوظ چھوڑی گئی ہے؟ تو پھر کیسے آپ لوگ کہتے ہو کہ یار چہرے کا پردہ نہیں ہے؟ بالکل سب سے پہلا اٹریکشن جو ہے ہمارا فیس ہے. تو پلیز اس طریقے سے اسلام کو پھیلانا بند کریں. یہ اسلام نہیں ہے جو یہ نازیہ الہی صاحبہ کہہ رہی ہیں. یہ کھلم کھلا فحاشی ہے. تو اس فحاشی سے اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے، اور ایسی عورتوں کو سخت سے سخت سزا دینی چاہیے اور جلد سے جلد دینی چاہیے. ان کے لیے تو مہلت بھی نہیں ہونی چاہیے تاکہ یہ عبرت بنے سارے زمانے کے لیے. شادیوں کے لیے انہوں نے بہت کھلم کھلا کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 شادیاں کی تھیں. بالکل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 شادیاں کی تھیں. وہ اللہ کے محبوب تھے، اور انہوں نے جو شادیاں کی تھیں وہ ہماری اسلامی دفاع کے لیے کی تھیں. اور مسلمان مردوں پہ صرف 4 شادیاں جائز ہیں، وہ بھی اس میں کہ آپ کے حالات، آپ کے جو وسائل ہیں وہ اجازت دیں. آپ اپنی پہلی اور دوسری تیسری چوتھی بیوی میں انصاف بالکل برابر کا رکھ سکیں تب آپ کو اجازت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی قربانیاں دیں اور جتنا کچھ انہوں نے اپنی پوری لائف میں سہا، ہم تو اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے. وہ سرکار دو عالم ہیں اور ان کے لیے پوری کائنات کو بنایا گیا، پوری دنیا کو بنایا گیا. اور اس کے بعد بھی انہوں نے ہمیشہ امن و سلامتی کا سبق دیا، صبر کا دامن کبھی نہیں چھوڑا. ہم سب نے بچپن سے ایک واقعہ سنا ہے کہ ایک بوڑھی عورت جو ان پہ کچرا پھینکا کرتی تھی اور پھر وہ اس طریقے سے بیمار ہو گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کے لیے گئے. ان کے اخلاق پر وہ ایمان لے گئی تھی، وہ مسلمان ہو گئی تھی. تو ہمارے نبی نے تو پلٹ کے کبھی اس بوڑھی عورت کو کچھ برا بھلا بھی نہیں کہا تھا. تو میں اپنے تمام مسلمان مرد حضرات اور عورتوں سے یہ کہوں گی کہ ہمارا غصہ بالکل جائز ہے، اور یہ غصہ ہمیں ہونا بھی چاہیے. کیوں؟ کہ ہم لوگ ایمان والے ہیں. ایمان والوں سے یہ تکلیف کیسے برداشت ہوگی کوئی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں اس طریقے سے بولے، ہماری اماں عائشہ کے بارے میں، اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بارے میں ایسی الفاظ بولیں جو کہ ہم لوگوں سے بالکل برداشت نہیں ہوتے. تو لیکن اس طریقے سے ہم جو یہ جو جلسے نکال رہے ہیں، جلوس نکال رہے ہیں، اس پہ قال فما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا غضب احدکم فلیسکت. فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب تم میں سے کسی کو غصہ آئے تو بس چاہیے کہ وہ خاموش رہے. وقت اپنا فیصلہ خود کرے گا. اللہ کے محبوب کوئی عام ہستی نہیں ہے. ان کے لیے کوئی بھی اس طریقے کا الفاظ، تو یقین مانیں ہم نے کیا محبت کی جو اللہ نے ان سے محبت کی ہے. اور پھر اللہ نے اپنے محبوب سے محبت اس انداز میں کی ہے اور اس لیول پہ کی ہے کہ پھر انہوں نے ان کے صدقے میں ہماری بخشش کو جو ہے وہ لاگو کر دی. تو میں سب کو یہی کہوں گی کہ آپ سب کو اس بخشش کا، اس شفاعت کرنے والے کا واسطہ کہ اس عورت کو اس کے حال پہ چھوڑ دیں، کیونکہ رب الذات جو ہے اس کو بہت سخت سزا دے گی. آپ لوگ اپنا اس پہ ٹائم ضائع مت کریں. اس کو صرف قانون کے حوالے کیا جائے اور قانون ان پہ شرع کے مطابق، جو ہماری شرع کہتی ہے ہمیں اس کے مطابق اس عورت کو سزا دینی چاہیے، جو کہ ہم سب پہ لاگو. ہم اپنے غصے اور جذبات میں آ کے بعض اوقات شرع کو کراس کر دیتے ہیں. ہماری شرع نے ہمیں ہمیشہ ایک دائرے میں رہنے کو کہا ہے. تو میں امید کرتی ہوں کہ ہم سب کو اپنی شرع کو فالو کرنا چاہیے. اسی کے ساتھ ہی
اب میں اجازت چاہوں گی. جزاکم اللہ خیرا و احسن اللہ.